बुखारी शरीफ की हदीस है। हजरत जाबिर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मिंबर पर जलवा अफरोज हुए। पहली सीढ़ी पर जब मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कदम रंजा फरमाया तो कहा आमीन। दूसरी सीढ़ी पर मेरे आका ने जब पैर रखा फरमाया आमीन। जब तीसरी सीढ़ी पर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पैर रखा, मुबारक कदम रखा, फरमाया आमीन। सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 बार आपने आमीन इरशाद फरमाया, इसका क्या रीजन है, इसका क्या सबब है? मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जब मैं पहली सीढ़ी पर चढ़ा, गौर से सुनिएगा, जिब्रील अमीन हाजिर हुए और अर्ज की, क्या बदबख्त हुआ वो शख्स जिसने रमजानुल मुबारक को पाया, फिर रमजानुल मुबारक निकल गया और वो बख्शा ना गया। आका ने फरमाया, उस पर मैंने कहा आमीन। यानी रमजान आ गया है ना, बड़ी बरकत है, बड़ी रहमत है, मगर हमने एट एनी कॉस्ट इस महीने में अल्लाह को राजी करना है कि अगर इस महीने में कोई रब को राजी ना कर सका, मगफिरत ना पा सका, तो वो बर्बाद हो जाना है। प्यारे आका ने फरमाया, जब मैंने दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो जिब्रील अमीन ने कहा कि दूसरा बदबख्त वो शख्स है जिसने अपनी जिंदगी में अपने वालिदैन को पाया या एक को पाया और उन्होंने खिदमत के सबब उसे जन्नत में न पहुंचाया, यानी इसने उतनी खिदमत ना की कि जन्नत में पहुंच जाए, वो बर्बाद हुआ। मेरे आका ने फरमाया, मैंने इस दुआ पर कहा आमीन। दूसरी अहम बात पता चली कि माँ बाप हैं, यही हमारी जन्नत है। इनकी खिदमत करके अगर जिस शख्स ने माँ बाप को जिंदगी में पाया और बख्शा ना गया ना, उनकी खिदमत करके, वो भी बर्बाद हो जाना है। अब तीसरी बार तो मेरे आका ने आमीन कहा, उसका रीजन बताया कि फरमाया, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जिब्रील अमीन ने क्या कहा कि जिसके पास आपका जिक्र हुआ और उसने आप पर दुरूद पाक ना पढ़ा, वो बदबख्त हो, बर्बाद हो जाए। मैं हदीस का खुलासा बयान कर रहा हूं। मेरे आका ने फरमाया आमीन। आप जरा गौर कीजिए, ये तीनों दुआएं जरा माइंड में रखिएगा। दुआ करने वाला कौन? जिब्रील अमीन, द लीडर ऑफ एंजल्स, फरिश्तों का सरदार। और दुआ पर आमीन कहने वाले कौन हैं? नबियों के आका, फरिश्तों के भी आका, रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब कोई शक बाकी रहता है, कोई डाउट कि ये दुआ कबूल नहीं होगी? जिब्रील दुआ करें और नबी पाक आमीन कहें, तो अब इट मीन्स ये तीनों बातें मुझे और आपको हर वक्त मद्देनजर रखनी है। रमजान पाया तो अब बख्शिश करवानी है, इसमें अल्लाह को राजी करने वाले काम करने ही करने हैं, इसको सुस्ती में नहीं गुजारना। नंबर 2, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि माँ बाप को पाया तो अब मगफिरत को पाना ही पाना है, माँ बाप को राजी करके अल्लाह को राजी करना है। और नंबर 3, प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जब भी नामे नामी हमारे सामने आए, हमें दुरूद पाक जो है वो कसरत के साथ, प्यारे आका का जिक्र सुनते ही दुरूद पढ़ना है, इसको अपनी हैबिट बनाना है। तो अपनी आदत बनाएं। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो आज टॉपिक में चूज करके लाया हूं कि जिस मौजू पर हमने आज कुछ सीखना है, आज कुछ समझना है, पहले एक बड़ा ही अजीब व गरीब वाक़या आपको सुनाता हूँ। आज भी यहाँ पर दस्तरखान लगेगा, आज भी यहाँ पर हमारे लिए खाने का एहतमाम है, हम रोजाना ही दस्तरखान पर बैठते हैं, मगर मैं आज आपको एक बड़े अनोखे दस्तरखान का वाक़या सुनाना चाहता हूँ। हजरत सैयदना शेख अबुल हसन अंताकी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के पास एक बार बहुत से मेहमान आ गए। अच्छा, अब जब मेहमान आ गए तो खाने में कुछ रोटियां कम थी। यहाँ एक बात और भी अर्ज करता चलूं कि किसी के यहाँ मेहमान बने तो जरूर बने, लेकिन जिसने बुलाया हो, मेहमान को दावत दी हो, उसी को जाना चाहिए। बाज़ औक़ात एक के साथ बहुत सारे लोग चले जाते हैं और इससे मेजबान को डिफिकल्टी होती है। अच्छा, अब लोग ज्यादा पहुंच गए, खाना कम था, तो हजरत शेख अबुल हसन अंताकी रहमतुल्लाहि तआला ने क्या किया, दस्तरखान लगाया और उस दस्तरखान पर रोटियों के टुकड़े कर कर सजा दिए, रख दिए। उस जमाने में तो लाइट नहीं होती थी, चराग होते थे। आपने वो चराग उठाकर गुल कर दिया, अंधेरा कर दिया। आपका जो जहन में ये था कि खाना थोड़ा है तो मैं वैसे ही हाथ चलाता रहूंगा, मुंह चलाता रहूंगा, मेहमान खा लेंगे, किसी को पता नहीं चलेगा कि मैंने खाना नहीं खाया। ये जज्बा था उनका। अच्छा, कमाल ये हुआ कि जब थोड़ी देर के बाद रियलाइज हुआ कि अब खाना खा चुके होंगे सारे मेहमान, चिराग लाया गया
تو جتنا روٹیوں کے ٹکڑے دسترخوان پر رکھے گئے تھے وہ سارے ویسے کے ویسے ہی موجود تھے. یعنی ایچ اینڈ ایوری بڈی، جتنے لوگ تھے سب نے یہ ذہن بنایا کہ کھانا تھوڑا ہے، بندے زیادہ ہیں، میں رک جاتا ہوں میرا بھائی کھا لے، میں ہاتھ روک لیتا ہوں کسی اور کا پیٹ بھر جائے. تو دسترخوان پر ساری کی ساری روٹی کی ٹکڑیاں ویسے ہی پڑی رہیں اور دسترخوان ویسے ہی رہا. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، یہ مائنڈ سیٹ تھا ہمارے بزرگوں کا کہ میں پیچھے رہ جاؤں، بھائی آگے بڑھ جائے، مجھے نہ ملے میرے بھائی کو مل جائے. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اسی کو ایثار کہتے ہیں، یاد رکھیے گا، سیکریفائس. ایثار ہم باتیں تو بہت کرتے ہیں لیکن ایثار ہے کیا؟ حدیث پاک سن لیجئے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، جو شخص کسی چیز کی خواہش رکھتا ہو پھر اس خواہش کو روک کر اپنے اوپر کسی دوسرے کو ترجیح دے تو اللہ عز و جل اسے بخش دیتا ہے. لک ایٹ دا ریوارڈ، انعام کتنا بڑا ہے. آپ کو بھی چاہیے، آپ کے بھائی کو بھی چاہیے، کوئی ایسی چیز ہے، اب آپ اپنی خواہش کو روک لیں، دوسرے کو ترجیح دے دیں کہ اس کو مل جائے، اس کا ثواب اللہ کیا دیتا ہے؟ اسی بخشش فرما دیتا ہے. اچھا، ایک یہ مائنڈ سیٹ ہے. اور آج کل کا مائنڈ سیٹ کیا ہے؟ حالانکہ یہ پرانی بات ہے کہ ایک زمانے میں ایک شہر کے اندر دودھ کی قلت ہو گئی. اناؤنس کیا گیا کہ ایک بڑا سا کنواں ہے، سارے شہر کے لوگ آئیں اور ایک ایک پیالہ دودھ کا اس میں ڈال دیں تو یہ کنواں دودھ سے بھر جائے گا، تو جو شہر میں کمی ہے وہ پوری ہو جائے گی. ایک شخص گیا کنویں کے پاس، آرڈر تھا بادشاہ کا، سب نے جانا ہے، تو وہ بھی پہنچ گیا. سوچنے لگا یار سارے ہی شہر نے دودھ ڈالا ہے، اگر میں ایک گلاس پانی ڈال دوں گا تو اس سے کیا فرق پڑے گا؟ تو اس نے کیا کیا، اس کنویں میں پانی ڈال دیا. نیت میں فطور تھا، اس نے پانی ڈال دیا. صبح ہوئی، جب اس پردہ ہٹایا گیا اس کنویں کے اوپر سے تو وہ پورا کا پورا کنواں جو تھا وہ پانی سے بھرا ہوا تھا. یعنی ہر شہر کے بندے نے یہی سوچا کہ میرے ایک گلاس پانی سے کیا ہوگا، کسی نے دودھ نہیں ڈالا. ایک یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ میں غلط کر رہا ہوں، ایک سے کیا ہو جائے گا. اور ایک وہ مائنڈ سیٹ تھا کہ میں بھوکا رہ گیا تو کیا حرج ہے میرے بھائی کا پیٹ بھر جائے. ایچ اینڈ ایوری بڈی وہاں بھوکا رہا اور یہاں پورے شہر نے پانی کا گلاس ڈال دیا. میں کس طرف کی سوچ رکھتا ہوں کہ میرا بھلا ہو جائے، سامنے والے کا بیڑا غرق ہو جائے، یہ میرا ذہن ہے. یہ میرا ذہن یہ ہے کہ سب کا بھلا، سب کی خیر، سب کے بھلے میں اپنی خیر. دوسروں کا جو اچھا سوچتا ہے نا اس کا ہمیشہ اچھا ہوتا ہے، کبھی کسی کو تکلیف نہیں دینی ہے. آج جو میرا بیسک ٹاپک ہے میٹھے اسلامی بھائیوں وہ یہ ہے کہ ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. دیکھیں، حقوق اللہ کی بہت بات ہم کرتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، بالکل ٹھیک ہے، نماز پڑھنا ہے، روزہ رکھنا ہے، تلاوت کرنا ہے، عبادت کرنا ہے، زکوٰۃ دینا ہے، حج کرنا ہے، بریلینٹ، بہت اچھی بات ہے. لیکن حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا چیپٹر ہماری لائف میں حقوق العباد کا بھی ہے، اور یہ موسٹ امپورٹنٹ چیپٹر ہے. کیونکہ روایتوں میں آتا ہے، علماء فرماتے ہیں جب کوئی اللہ کے حقوق پامال کرتا ہے نا، نماز نہیں پڑھتا، روزے نہیں رکھتا، گناہ کرتا ہے، اگر مرنے سے پہلے وہ سچی توبہ کر لے، اللہ کی رحمت سے امید ہے اللہ اپنے سارے حق اسے معاف فرما دے گا. لیکن اگر کسی نے کسی مسلمان کا دل دکھایا ہے، کسی کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، کسی سے مال دبا لیا ہے، کسی پر ظلم کیا ہے، حقوق العباد اس نے ڈسٹرب کیے ہیں لوگوں کے، جب تک بندہ معاف نہیں کرے گا جب تک اللہ بھی معاف نہیں فرماتا. تو ذرا غور کیجئے کہ اس پر کتنی توجہ دینے کی ضرورت ہے. ایک بار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی خوبصورت حدیث پاک، آج ہم کہتے ہیں نا یار بڑا اچھا آدمی ہے، یہ بہت سارو ماڑو ہے. اچھا، اپنے بارے میں لوگ کہتے ہیں میں بہت اچھا آدمی ہوں. آج میں آپ کو حدیث پاک کے ذریعے سے بتاتا ہوں کہ کون اچھا ہے کون برا ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کیا میں تمہیں اچھے اور بروں کی خبر نہ دوں؟ میرے آقا خود فرماتے ہیں کہ اچھے کون ہیں اور برے کون ہیں. صحابہ کرام خاموش رہے. میرے آقا نے 3 بار سوال کیا. ایک شخص نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جی ہاں، ہمیں اچھوں بھلوں اور بروں کی خبر عطا فرما دیجئے. اب غور سے سنیے گا، اب آپ خود چیک کر لیں، جتنے یہاں بیٹھے ہیں، جتنے بعد میں چینل پر دیکھیں گے، خود غور کر لیں کہ میں اچھا ہوں یا برا ہوں. نبی پاک فرماتے ہیں تمہارا بھلا وہ شخص ہے جس سے خیر کی امید کی جائے اور اس کے شر سے امن ہو. یعنی اس سے آپ کو جب کسی شخص سے شر کا خوف نہ ہونا، خیر ہی کی امید ہو، یار اس سے ہمیشہ اچھا ہی ہونا ہے، خیر ہی ملنی ہے. نہ لڑائی کرتا ہے، نہ گالیاں دیتا ہے، نہ جناب غصہ آئے گا. ہم کہتے ہیں بندہ بڑا اچھا ہے مگر غصہ مت دلانا ورنہ یہ اچھا نہیں رہے گا. پھر تو یہ اچھا نہیں ہے نا، جس سے خیر ہی کی امید ہو اور اس کے شر سے امن ہو. نبی پاک فرماتے ہیں، اور فرمایا تمہارا برا وہ ہے
جس سے خیر کی امید نہ کی جائے اور اس کے شر سے امن نہ ہو. اب غور کریں کہ مجھ سے لوگ ڈرتے ہیں, مجھ سے لوگ تکلیف میں ہیں. دیکھیں ہم کبھی کبھی کہتے ہیں یار میری بڑی عزت کرتے ہیں لوگ. ایک عزت ہوتی ہے خوف سے, عزت نہیں کریں گے تو پھر اور ذلیل کر دے گا. نوکر جو ہمارے ہوتے ہیں, امپلائیز ہوتے ہیں, وہ کیوں عزت کرتے ہیں؟ بھائی نوکری کر رہے ہیں, ہمیں زیادہ عزت نہیں کریں گے تو سیلری نہیں ملے گی, بونس نہیں ملے گا. لیکن ہمارے جانے کے بعد کیا وہ ہماری عزت پیچھے سے کر رہے ہوتے ہیں؟ عزت وہ ہے جو آپ کے پیچھے بھی کی جائے. آپ کے سامنے اگر کوئی عزت کر رہا ہے تو ہو سکتا ہے وہ خوف سے کر رہا ہو. وقار عزت اس چیز کا نام ہے کہ ہم اس کے سامنے ہو نہ ہو, بندہ پیچھے سے بھی دل میں عزت رکھے کہ بڑا اچھا آدمی ہے. اب اپنے بارے میں مجھے اور آپ کو غور کرنا ہے کہ مجھ سے خیر کی امید کی جاتی ہے یا شر کی امید کی جاتی ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک بڑی اہم حدیث پاک, اگر آج یہ آپ سب کو یاد ہو جائے نا, اور آج اس بیان کا سمجھ لیں مین آبجیکٹ یہی ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا من آذا مسلمن فقط آذانی ومن آذانی فقط آذ اللہ. مختصر حدیث ہے لیکن کمال بات فرما دی میرے آقا نے. فرمایا جس نے کسی مسلمان کو تکلیف دی اس نے مجھے تکلیف دی, اور جس نے مجھے تکلیف دی اس نے اللہ کو تکلیف دی. اب غور کر لیجئے. اچھا ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اپنوں کو تکلیف نہیں دے رہے ہوتے, جو ہمارے اسٹیٹس کا ہوتا ہے, ہمارا رشتہ دار ہوتا ہے, ان کا تو خیال رکھ لیتے ہیں. مگر عام مسلمانوں کے ساتھ ہمارا رویہ ایسا ہے, ہمارے غریب رشتہ داروں کے ساتھ, ہمارے امپلائیز کے ساتھ, جس کو ہم نہیں جانتے, بالکل نہیں جانتے, روڈ پہ مل گیا, تھوڑی سی ٹکر لگ گئی, تھوڑا سا ہاتھ لگ گیا, تھوڑا سا بھیڑ میں آ گیا, ہمارے آگے کسی نے گاڑی بڑھا دی, اب ہمارا ایٹیٹیوڈ کیا ہے؟ اس وقت ہم تکلیف دیتے ہیں یا اگنور کر دیتے ہیں کہ کوئی بات نہیں, مسلمان ہے. پورا مطلقاً نبی پاک نے فرمایا جس نے کسی مسلمان کو تکلیف دی. پھر اب غور کر لیجئے, ہم نے کسی مسلمان کو تکلیف نہیں دینی ہے, کیونکہ آگے یہ بات کدھر جا رہی ہے؟ مجھے تکلیف دی میرے آقا فرماتے, جس نے مجھے تکلیف دی اس نے اللہ کو تکلیف دی. ہم اس دنیا میں تکلیف پہنچانے نہیں آئے. اگر آج کسی پر ظلم کرتے ہوئے, کسی کو ناراض کرتے ہوئے, کسی کا دل توڑتے ہوئے آپ آگے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, دنیا میں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. مگر آئیے میں آپ کو ایک اور روایت سناتا ہوں کہ قیامت کے دن کیا کچھ ہو سکتا ہے. میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, ایک بار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کیا تم جانتے ہو مفلس کون ہے؟ آج اگر میں آپ سے بھی سوال کر لوں کہ مفلس کون ہے, آپ کہیں گے جس کے پاس گھر نہیں ہے, جس کے پاس گاڑی نہیں ہے, جس کے پاس پیسے نہیں ہے, وہ مفلس ہے. صحابہ کرام علیہ رضوان نے بھی کچھ ایسا ہی جواب دیا کہ جس کے پاس درہم و دینار سامان نہیں ہوگا وہ مفلس ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نہیں, سنو حدیث کا خلاصہ ہے, میری امت میں مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن نماز, روزے اور زکوٰۃ لے کر آیا. نماز بھی پڑھی ہوگی, بہت سارے میرے بھائی یہاں بیٹھے ہیں جو ماشاءاللہ نمازی ہیں, میں کئیوں کو جانتا ہوں, روزے بھی پورے رکھ رہے ہوں گے, زکوٰۃ بھی دے رہے ہیں, کئی حج اور کئی عمرے بھی آپ نے کیے ہوں گے. سنو, آقا ڈیفائن کر رہے ہیں کہ مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن روزے بھی لے کر آئے گا, نماز بھی لے کر آئے گا, زکوٰۃ بھی لے کر آئے گا. پھر مفلس کیوں ہے بھائی؟ سنیے, مگر حال یہ ہوگا کہ کسی کو گالی دی ہوگی, کسی پر تہمت لگائی, اس کا مال کھایا, اس کا خون بہایا, اسے مارا, اس کی اب کیا ہوگا؟ اب اس کی نیکیوں میں سے مظلوم کو نیکیاں دینی جائیں گی, اور پھر کچھ اس مظلوم کو, پھر اس مظلوم کو, پھر جس کے ذمے جو حقوق تھے جب یہ دیتا جائے گا نیکیاں ختم ہو جائیں گی, مظلوم زیادہ ہوں گے, تو اب مظلوموں کے گناہ اس کے سر پر ڈالے جائیں گے اور پھر اس شخص کو آگ میں پھینک دیا جائے گا. یعنی اس کے اپنے گناہ نہیں ہوں گے, بظاہر اس کے بعد نیکیاں ہوں گی, لیکن چونکہ اس نے دل آزاریاں, ظلم اور لوگوں کے حقوق تلف کیے ہوں گے, قیامت کے دن یہ سب دینا پڑ جائے گا. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, خدا را اس بات کو ریئلائز کیجئے. اچھا اب میں چند ایگزامپلز دوں گا, کیونکہ جب بیان اس طرح کرتا ہوں تو بعض اوقات ذہن میں خیال آتا ہے یار یہ بات تو بالکل ٹھیک کر رہے ہیں, کسی کو تکلیف نہیں دینی چاہیے, لیکن میں تو کسی کو تکلیف نہیں دیتا. ہم بعض اوقات یہ سمجھ رہے ہوتے کہ میں تو کسی کو تکلیف نہیں دیتا, میں تو بڑا اچھا انسان ہوں. تو اب میں چند ایگزامپلز اپنے بیان میں دوں گا, آپ غور سے سنیں گے کہ کیا کہیں اس انداز سے تو میں تکلیف نہیں دیتا. یاد رکھیے, ہمارے معاشرے میں کسی کو گھور کر دیکھا جانا, غصے سے دیکھا جانا, یہ کوئی نارمل سی بات لگتی ہے کہ ٹھیک ہے تو نارمل ہے. سنیے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو اپنے بھائی کی طرف ڈرانے والی نظروں سے گھورے, اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن ڈرائے گا. آج گھورتے ہیں, آج یعنی آنکھوں سے بھی تکلیف نہیں پہنچانی, ہاتھ تو بڑی دور کی بات ہے, زبان تو دور کی بات ہے, کسی کو اس نظروں سے نہ دیکھو
جس سے وہ سہم جائے, جس سے وہ ڈر جائے, جس سے وہ خوف زدہ ہو جائے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک جگہ پر ارشاد فرمایا, مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ دوسرے مسلمان کی طرف آنکھ سے اس طرح اشارہ کرے جس سے اسے تکلیف پہنچے. اب اسی سے ریئلائز کر لیجئے, جب آنکھ سے تکلیف پہنچانا جائز نہیں ہے تو ہاتھ سے تکلیف پہنچانا, زبان سے تکلیف پہنچانا, یہ کتنا برا ہوگا. اچھا, اب گھورنا نہیں ہے. ایک اور بڑا عجیب و غریب انداز, ہم کسی کے گھر مہمان جاتے ہیں, وہاں جا کے تکلیف کا باعث بن جاتے ہیں. کیوں؟ مثال کے طور پہ کسی کے گھر گئے, بہت اچھی بات ہے, جانا چاہیے, اگر میزبان بلاتا ہے تو جانا چاہیے, لیکن زبردستی کا مہمان نہیں بننا چاہیے. تکلیف کیا ہوتی ہے, کسی کے گھر بغیر بتائے چلے گئے, پہلے بتانا چاہیے. اب آپ پہنچے, پہلے سے اس کے گھر پہ کوئی مہمان ہے, یا وہ خود بیچارہ کسی اور کام میں مصروف ہے, اب مروت میں منع تو نہیں کرے گا, آئیے آئیے گھر میں آئیے. کبھی کبھی ہوتا بھی ہے, گھر میں جاتے پہلے سے ہی کچھ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. اچھا, اس کے گھر میں کچھ انتظام نہیں ہے, وہ اپنی کسی مصروفیت میں, اس کو کہیں باہر جانا ہے, آپ گئے مہمان بن کر, مگر اس کے لیے تکلیف کا باعث بنے. اچھا, یہ تو ہو گیا, چلیں آپ یہ کیا. اچھا, مہمان نے بعض اوقات ہم کہتے ہیں نہیں یار میں ایسا نہیں کرتا, میں بغیر بلائے تو نہیں جاتا, بلاتے تبھی جاتا ہوں. لیکن جا کر کیا کرتے ہیں, کسی کے گھر میں گئے, یار اتنا بڑا تمہارا کاروبار ہے, ابھی تک اسی کالونی میں رہتے ہو, ابھی تک 500 گز کے بنگلے پہ, ابھی تک بڑا گھر نہیں لیا تم نے. اچھا یار, یہ ڈرائنگ روم کیسا بنایا ہے, یہ تو یہاں نہیں وہاں ہونا چاہیے تھا. یار کلر اسکیم تو دیکھ لیتے, یار یہ کون سا کلر کروا لیا تم نے, یہ صوفے اب پچھلی بار آیا تھا جب بھی وہی تھے, آج بھی وہی ہیں. اب بندہ بولے یار میں نے مہمان بلایا, انسپیکٹر بلایا ہے, گھر میں جاتے ہی گھر کی خامیاں نکالنا شروع. اچھا, اب کھانا لگ گیا تو کھانا لگتے ہی کھانے میں کیڑے نکالنا شروع, یار میں تو چکن کھاتا ہی نہیں ہوں, میں تو آج کل چاول نہیں کھا رہا. اب بندہ بولے یار پہلے بتا دیتے حضرت آپ کیا نہیں کھاتے, کیا کھاتے ہیں, لسٹ بھجوا دیتے, میں وہی بنا لیتا. یہ سب تکلیف کا باعث چیزیں ہیں. مہمان کے لیے یہ اصول لکھا کتابوں میں کہ جب کسی کے گھر جائے تو جہاں وہ بٹھائے وہاں بیٹھ جائے, جو کھانا پیش کرے وہ کھا لے, نہیں سمجھ آتا نہ کھائے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہ طریقہ تھا کہ آپ کے سامنے جب کھانا لگایا جاتا, کھانے میں کبھی عیب نہیں نکالتے تھے, بلکہ پسند آتا تو تناول فرماتے, نہ پسند آتا تو ہاتھ روک لیتے. اب ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم کھانا بھی نہیں ہے اور اس پہ کیڑے بھی نکال لیں. کتنی تکلیف ہوگی میزبان کو کہ یار میں نے مہمان بلایا اور آ کے اتنا سارا میرے اوپر کرٹیسائز کر کے چلا گیا. ایسا نہ کیا کریں. کسی کے گھر جائیں, اس کو دعا دے کر آئیں, اس کی حوصلہ افزائی کر کے آئیں کہ اللہ تمہارے گھر میں اور برکت دے, اللہ تمہارے رزق میں اور برکت دے. اور میٹھے اسلامی بھائیوں, یہ کھانے میں عیب نکالنا نہیں, اپنے گھر میں بھی نہیں کرنا چاہیے. سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام جب اپنے دسترخوان پر گھر میں بیٹھتے تھے, جو بھی کھانا پیش کیا جاتا میرے آقا کو پسند آتا تو تناول کر لیتے, نہ پسند آتا تو چھوڑ دیتے تھے. ہمیں بھی یہی ایٹیٹیوڈ اپنانا چاہیے. مگر آج کیا ہوتا ہے, آج کل تو گھر میں خوب لڑائیاں ہو رہی ہیں. افطار کا وقت آتا ہے, ابھی تک سموسے نہیں پکے, ارے کل بھی کہا تھا نمک کم کر لینا تم نے, آج پھر تیز ڈال دیا. شربت تو بنایا, اس میں میٹھا ڈالا ہی نہیں. ارے یار اللہ کے بندو, جس نے افطاری بنائی ہے جس گھر کی عورت نے, وہ بھی اللہ کی بندی ہے, اس نے بھی روزہ رکھا ہے. روز افطار کے وقت گھر میں جھگڑا کرنا, چھوٹی چھوٹی باتوں پر ڈانٹ ڈپٹ کرنا. کبھی ہم مرد حضرات عصر کے بعد, ویسے ہی عصر کے بعد ہماری بھی بیٹری ڈاؤن ہو جاتی ہے, اتنا طویل روزہ گرمی کے دن, جاؤ چولہے کے پاس تو اپنا بھاؤ پتہ چل جائے گا. وہ بیچاریاں افطاری بھی بنائیں اور ہماری ڈانٹ بھی سنیں, کیونکہ عورت کے لیے تو کانسیپٹ ہی یہی ہے نا کہ عورت کو تو جو کہنا ہے کہہ دو, اس کا دل ہی نہیں ہے, وہ ناراض نہیں ہو سکتی. ہم مرد ہیں, ہم جو چاہیں کہہ لیں, عورت کے پاس ناراض ہونے کا حق ہی نہیں ہے. نہیں میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, امیر اہل سنت ہمارے شیخ طریقت کمال بات پچھلے دنوں آپ نے مدنی مذاکرے میں فرمائی, یعنی ایسی بات کی جو ہمارے بھی 14 طبق روشن کر گئی. آپ فرماتے ہیں اگر مرد نے اپنی بیوی کا دل دکھایا, ناحق اس پر ظلم کیا, تو اس کو اس سے معافی مانگنی ہوگی. اگر والد نے, سنیے گا, والد نے اپنے بیٹے کو, اپنے بچوں کا اگر ناحق دل دکھایا ہے, تو والد کو بھی اپنے بچوں سے معافی مانگنی ہوگی. اور اسٹیپ آگے بڑھ کے سمجھا رہے ہیں کہ اگر پیر نے, غور سے سنیے گا, پیر نے اپنے مرید کا دل دکھایا ہے, تو پیر نے بھی اپنے مرید سے معافی مانگنی ہوگی, کیونکہ یہ انسان ہے, اس کا حق ہے, یہ قیامت کے دن کھڑا ہو سکتا ہے. اور اب یہ بات ہو سکتا ہے آپ کو عجیب لگ رہی ہو کہ یار پیر مرید سے معافی مانگے گا, والد بچے سے معافی مانگے گا. ہم نے تو کبھی سوچا ہی نہیں کہ اپنے بیٹے کو جو کہنا کہہ دو, اپنے بچے کو جب ذلیل کرنا ہے سب کے سامنے کر دو, اس کا تو دل ہی نہیں ہے نا.
वो अपने दोस्तों के साथ है, सबके सामने उसको जो कहना है कह दो, अल्लाह की बारगाह में वो खड़ा हो सकता है और हमसे हिसाब ले सकता है। अब इस बात को आप गौर कर रहे होंगे कि ये कैसे पॉसिबल है कि मैं अपनी बीवी से माफी मांगू, अपने बच्चों से माफी मांगू। सुनिए मीठे इस्लामी भाइयों, मेरी और आपकी क्या हैसियत है। कौनैन के वाली सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक बार नहीं, आपकी सीरत उठाकर देखो, कई बार ऐलान फरमाया, अगर किसी का मुझ पर कोई हक आता है तो मुझसे ले लो। अगर आप ऐसे किसी का मैंने अगर दिल दुखाया है तो आकर मुझसे बदला ले लो। एक बार नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम सफे दुरुस्त कर रहे हैं, सहाबा इकराम मौजूद हैं, आपने अपनी डंडी से अपनी असा मुबारक से किसी सहाबी को थोड़ा सा पीछे किया, सफ दुरुस्त नहीं थी। नबी पाक ने जब ऐलान किया कि तुम में से किसी का हक आता है तो मुझसे ले लो, वो सहाबी खड़े हो गए, कहते या रसूल अल्लाह, मैंने आपसे बदला लेना है। आपने मेरे पेट में छड़ी मारी थी, मेरे पेट में अपनी डंडी से, अपने असा से मुझे पीछे किया था, मुझे तकलीफ हुई। सहाबा लरस गए कि ये क्या कह रहे हैं, नबी ये पाक से बदला लेंगे। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आ जाओ मुझसे बदला ले लो। नबी पाक के करीब पहुंचे, कहा हुजूर, जब आपने अपना असा मेरे पेट पे लगाया था ना, मेरा पेट नंगा था, मेरे पेट पे कुर्ता नहीं था। आपने इस वक्त कुर्ता पहना हुआ है, आप भी कुर्ता ऊपर कीजिए। सहाबा और लरस गए, ये क्या करना चाह रहे हैं। नबी पाक ने अपना कुर्ता भी ऊपर कर दिया। तारीख ने ऐसा मंजर देखा होगा कि आका अपने गुलामों को कह रहा है कि जिसको मुझसे बदला लेना है ले लो, और अपना कुर्ता ऊपर कर दिया। मगर देखो उस सहाबी का कमाल, दौड़ते हुए गए और नबी पाक के जिस्म से लिपट गए, मेरे आका के जिस्म को चूमने लगे और कहने लगे, आका बदला नहीं लेना था, मेरी तमन्ना थी कि एक बार मरने से पहले मेरा जिस्म आपके जिस्म से टच हो जाए। मुझे पता है कि मेरे जिस्म ने अगर आपके जिस्म को छू लिया तो फिर से जहन्नम की आग नहीं जलाएगी। ये है मेरे आका की तालीमात। माफी मांगते थे यार, मेरे आका अपने गुलामों से कहते थे मुझसे बदला ले लो, और मैं हूं कि आज जिसका जो चाहे बेड़ा गर्क कर दूं। मेरा मुलाजिम है ना, क्या कर सकेगा मेरा। जरा सी गलती की मुंह से गालियां निकलती हैं, जरा सी गलती की उसको कहता जा नौकरी से तू फारिग है। अरे ठीक है, आज आपका कोई नहीं बिगाड़ सकता, मगर मेरे आका का ये फरमान याद रखना, मन आदा मुस्लिमन फकत आदानी वमन आदानी फकत आदल्लाह, कि जिसने किसी मुसलमान को तकलीफ दी उसने मुझे तकलीफ दी, और जिसने मुझे तकलीफ दी उसने अल्लाह को तकलीफ थी। तो है मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, बात चली है खाने पर ऐब निकालने की। ना निकाला करो ऐब, न लड़ा करो अपने घर वालों से, सब्र कर लिया करो। एक बहुत गुनाहगार शख्स था, उसका इंतकाल हो गया। इंतकाल के बाद उसके दोस्तों ने उसे ख्वाब में देखा और कहा कि तुम्हारे साथ क्या मामला हुआ। कहने लगा अल्लाह ताला ने मेरी मगफिरत फरमा दी। लोग बड़े हैरान हुए, तू तो बड़ा गुनाहगार, तेरी मगफिरत कैसे हो गई। कहता गुनाहगार तो था, एक बार मेरी ज़ौजा ने खाना बनाया और खाने में नमक बहुत ज्यादा डाल दिया। बड़ा गुस्सा आया, बड़ा गुस्सा आया कि अभी सजा दूं। हो सकता है यहां भी ऐसे कोई शेरे बब्बर बैठे होंगे कि जैसे ही खाने में कोई गड़बड़ होती होगी तो हाथ भी उठा देते होंगे, प्लेट भी फेंक देते होंगे। कहते मेरा भी बड़ा गुस्सा है कि बदला ले लूं, मगर दिल ही दिल में सोचा कि आज मेरी बीवी ने एक गलती की है, मैं चला बदला लेने। मैं सुबह से शाम अपने रब की बारगाह में कितनी कोताहियां करता हूं, कितनी गलतियां करता हूं, वो तो मुझसे कोई सजा नहीं देता, वो तो मुझे चलाई जा रहा है, निभाई जा रहा है। कहता कुछ नहीं कहा, सुनिएगा, जुबान से कुछ नहीं कहा, बस मैंने सब्र कर लिया और खाना खा लिया, इग्नोर कर दिया, दैट्स इट। अल्लाह दिलों के हाल जानता। उसने ज़बान से कुछ नहीं कहा कि मैंने तुझे माफ किया, चल आज गलती की, आइंदा मत करना, आइंदा करोगी तो फिर सजा दूंगा। नहीं, कोई इतराया नहीं, कोई जतलाया नहीं, कुछ भी नहीं, दिल ही दिल में माफ कर दिया। मरने के बाद उसे बताया गया कि उस रोज तुमने अपनी बीवी को, मेरी बंदी को खाने में गलती करने पे जो माफ किया था, तूने बंदा होकर मेरी बंदी को माफ कर दिया। मैं तो सबसे बड़ा माफ करने वाला हूं, जा मैंने तेरे सारे गुनाह माफ कर दिए। ये है माफी की फजीलत, ये है सब्र और ये है नरमी। हम तकलीफ देने नहीं आए दुनिया में, खुदारा ये बहुत थोड़ी सी लाइफ है, समझो मेरी बात को। थोड़े दिनों में हम सब ने दुनिया से चले जाना है। जितना जीना है ना, खुशियां बिखेर के जिए, पीस और लव और मोहब्बत देकर जियो। क्यों तकलीफें देते हैं? कुछ लोग होते हैं, आपको भी पता है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, कि जिनसे मिलने को जी नहीं चाहता है। बंदा क्या यार, मिलेंगे ना तो कोई तंजी करना है इन्होंने,
کانٹے لگے ہوتے ہیں، ایسا لگا کچھ شخصیات میں کانٹے لگے، ہاتھ ملاؤ تو کانٹا چبو دیتے ہیں. بندہ بولے نہ ہی ملتا تو اچھا تھا یار. ایسے لوگوں کا بندہ فون بھی نہیں اٹھاتا کہ فون اٹھاؤں گا تو جناب کم از کم آدھا گھنٹہ انہوں نے بات کرنی ہے اور دنیا بھر کی پنچات کرنی ہے. ایسے نہ بنو، لوگوں کے لیے کمفرٹ زون رکھیں. آپ ایسے بن جائیں کہ لوگ آپ سے بات کرنے میں خوش ہوں، آپ کے قریب آنے میں ان کو مزہ آئے. اچھا بہت سارے انداز ہیں، چونکہ وقت تھوڑا ہے ورنہ بہت ساری ایسی مثالیں ہیں کہ ہم کہاں کہاں لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں. پڑوسی، ہم سمجھتے پڑوسی ہے تو ٹھیک ہے، وہ اپنے گھر میں رہتا ہے، میں اپنے گھر میں رہتا ہوں، لیکن پڑوسی کے حقوق کتنے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم وہ ایمان والا نہیں، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا. سنیے گا، صحابہ نے عرض کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون ہے؟ آپ فرما رہے اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس کی برائیوں سے اس کا پڑوسی محفوظ نہ رہے وہ مومن ہی نہیں ہو سکتا. ہم کہتے ہیں بھائی میرا گھر ہے، اس کا گھر ہے. بچہ ان کا غلطی کر جائے ہم نے آستین چڑھا کے لڑائی کرنی شروع کر دینی ہے. اچھا پڑوسیوں کو تکلیف کیسے دیتے ہیں؟ اپنا گھر دھویا، اب اس کے گھر کے آگے پانی پڑا ہوا ہے، اپنے گھر کا کچرا ادھر جا کے رکھ دیا، رات دیر سے، اب یہ بلڈنگوں میں جو رہتے ہیں بالخصوص، اب اوپر والا جناب رات کو ہی کاریگری کر رہا ہے، اپنے سارے فرنیچر کو رات کو ہی سیٹ کرنا ہے، نیچے والوں کی نیند برباد ہوتی ہے تو ہو جائے، ڈرل مشین سے سوراخ کر رہے ہوتے ہیں. تو خدا را سوچئے کہ آپ جاگ رہے ہیں، ساری بلڈنگ نہیں جاگ رہی ہے. اب آپ اپنے جو بنگلوں میں رہتے ہیں وہ اپنے پڑوسیوں کے بارے میں سوچ لیں کہ میں کہاں کسی کے لیے تکلیف کا باعث تو نہیں بنتا. اچھا آپ کو کوئی تکلیف دے رہا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے صبر کرنا ہے. مجھے ایک بڑا پیارا واقعہ یاد آ گیا. ہمارے اسلاف کیسے تھے؟ سیدنا مالک بن دینار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا ایک پڑوسی یہودی تھا. آپ اللہ کے بڑے نیک بندے تھے، اس کو بڑی آپ سے جو ہے نا کس کو جیلسی تھی کہ یار یہ مسلمان اتنا بڑا عالم دین میرے برابر میں رہتا ہے. وہ ڈیلیبریٹلی جان بوجھ کر اپنے گھر کی گندگی پرنالے کے ذریعے روزانہ آپ کے گھر میں پھینکتا. گندگی پرنالہ سمجھ گئے نا آپ کو، جو بارش کے لیے ہوتا ہے، تو روز گندگی پھینکتا. سیدنا مالک بن دینار روز اسے پانی ڈال کے صاف کر لیتے. ایک دن، 2 دن، 4 دن، اس نے کبھی تو لڑائی کریں گے، کبھی تو جھگڑا ہوگا. کئی دن گزر گئے، اس نے آ کے دروازہ کھٹکھٹایا، کہا میں روز گندگی بھیجتا ہوں، آپ کو تکلیف نہیں ہوتی؟ کہتے ہیں تکلیف تو بڑی ہوتی ہے. آپ کو غصہ نہیں آتا؟ کہ میں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان سنا ہے کہ غصہ پینے والے اللہ کو محبوب ہیں، میرے اللہ کو معاف کرنے والے پسند ہیں، میں پانی ڈال کے دھو دیتا ہوں اور صبر کر لیتا ہوں. وہ کہتا ہے حضرت اب بعد میں گھر کی گندگی صاف کیجئے گا، میرے دل کی گندگی کو صاف کیجئے، کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا. ہمارے اسلاف وہ تھے جن کے پڑوسی غیر مسلم ہوتے تو اچھے اخلاق کی وجہ سے مسلمان ہو جاتے. ہمارا اخلاق یہ ہے کہ ہمارے مسلمان پڑوسی ہماری وجہ سے پریشان ہیں. آپ خود بتاؤ، میرا اور آپ کا کوئی غیر مسلم پڑوسی ہو، کیا ہمارے ایٹیٹیوڈ کو دیکھ کر وہ مسلمان ہوگا کہ یار اتنے اچھے ہوتے مسلمان؟ وہ تو شاید یہ کہے گا یار مسلمان ایسے ہوتے، اسلام ایسا مذہب ہے. خود سوچئے. یہ میں آپ کو وہ تمام چیزوں کو شارٹلی ہائی لائٹ کرتا جا رہا ہوں کہ ہم کدھر غلطیاں کر جاتے ہیں. اچھا ایک اور بڑا برا انداز، یہ دوست نوجوان بیٹھے ہیں، مذاق کرنا. دیکھیں مذاق ایک شریعت کی باؤنڈری ہے. پہلے ایک طریقہ سن لیجئے، بڑی خوبصورت بات ہے. مفتی احمد یار خان نعیمی لکھتے ہیں ایسی بات جس سے اپنا اور سننے والے کا دل خوش ہو جائے مزاح ہے، اور جس سے دوسرے کو تکلیف پہنچے، جیسے لوگ مذاق اڑاتے ہیں، یہ سخریہ ہے. مزاح اچھی چیز ہے اور سخریہ بری بات ہے. مزاح ٹھیک ہے کہ سب خوش ہو جائیں، میں بھی خوش ہو جاؤں، آپ بھی خوش ہو جائیں، کوئی مسکرانے والی بات کر لی، یہ ٹھیک ہے. لیکن مذاق میں کسی کا دل دکھا دینا، بڑے عجیب طریقے ہیں. کسی کا موبائل چھپا لیں گے، کسی کی گاڑی کی چابی چھپا لیں گے، وہ بیچارہ پریشان ہو رہا ہے. کسی کو جناب اپریل فول جو آج کل چلا ہے، کئی لوگوں کے ایکسیڈنٹ ہو گئے، یار تمہارا بیٹا ہاسپٹل میں جلدی پہنچو، جلدی گاڑی چلا کے وہ پہنچا، بیٹا تو ہاسپٹل میں نہیں تھا، باپ ہاسپٹل میں پہنچ گیا. ان کے مذاق کے چکر میں فون میں رات کو اٹھا دینا، کسی کو رات کو ڈرا دینا. نہیں میرے میٹھے اسلامی بھائیو، یہ مذاق بھی کسی کو تکلیف نہیں پہنچا سکتے. اتنی دل خراش جس کو کہیں، اتنی ڈرانے والی روایت ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، شعب الایمان کی حدیث ہے، بلا شبہ لوگوں کا مذاق اڑانے والے کے لیے جنت کا دروازہ کھولا جائے گا. وہ تمام میرے نوجوان جو آج کہتے ہیں یار آج بڑی تفریح ہوئی، فلاں کو بڑا تنگ کیا، وہ تو رونے لگ گیا، آخر میں معافی مانگ کر گیا. سنو، تکلیف والا مذاق آپ نہیں کر سکتے. قیامت کے دن مذاق اڑانے والوں کے لیے جنت کا دروازہ کھولا جائے گا، اسے بلایا جائے گا، آؤ قریب آؤ. جب وہ آئے گا تو دروازہ بند کر دیا جائے گا. اسی طرح کئی بار
اس کو بلایا جائے گا کہ آؤ جنت میں، وہ جنت کے قریب آئے گا، دروازہ بند کر دیا جائے گا، پھر دروازہ کھول کر بلایا جائے گا آؤ آؤ قریب آؤ، مگر وہ اتنا مایوس ہو گیا ہوگا کہ لگتا ہے پھر جاؤں گا تو دروازہ بند ہو جائے گا، اس لیے وہ جنت میں ہی نہیں جائے گا۔ گویا جو دنیا میں لوگوں کو ستائے گا، قیامت کے دن اس کو اس طرح بتایا جائے گا کہ تم لوگوں کے ساتھ جو مذاق کرتے تھے آج جنت کی طرف بلا کر دروازہ بند کر دیا جائے گا۔ یہ انداز نہ رکھیں، تکلیف ہوتی ہے۔ آپ کہتے ہیں یار سامنے والا بھی ہنستا ہے جب میں اس کو موٹو بولتا ہوں، جب میں اس کو چھوٹو بولتا ہوں، جب کالو بولتا ہوں، جب اس کو کہتا ہوں تو لنگڑا ہے، تو اچھا توتلانا بیچارہ جو توتلاتا ہے جس کی آواز میں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے، اس کے سامنے اسی کی زبان میں بات کرتے ہیں اور سارے دوست ہنستے ہیں، اور وہ بھی بیچارہ خسیانی ہنسی ہنستا ہے، تو ہم کہتے ہیں یار اس کو برا نہیں لگتا، ارے پوچھو اس سے، دل میں رو رہا ہوتا ہے کہ یا اللہ میں بھی صحیح بولتا تو آج دوست مذاق تو نہ اڑاتے۔ ارے اس کا رنگ کالا ہے، تمہارا گورا ہے، اللہ نے بنایا اسے، اس کا قد چھوٹا ہے، رب نے بنایا، تمہیں اللہ نے اچھا بنایا، اس پہ اترانا نہیں، اس پہ غرور کرنا نہیں۔ آج کسی کا دل دکھا رہے ہو، ایسا نہ ہو جو نعمتیں تمہیں رب نے دی ہیں تم سے بھی واپس چھین لی جائیں۔ تو کبھی بھی اس طرح کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، یہ بھی ایک انداز ہے لوگوں کا دل دکھانے کا اور تکلیف پہنچانے کا۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اب آخر میں صدقہ و خیرات میں بھی کیا تکلیف پہنچاتے ہیں، کتنی عجیب بات۔ اصل میں دیکھیے شیطان جو ہے نا وہ اتنا ملعون ہے، ہمیں نیکی نہیں کرنے دیتا، اور نیکی کر لے تو چاہتا ہے یار اس کی نیکی ڈیمیج ہو جائے کسی طرح، یہ نیکی تو کر گیا اس کا نقصان ہو جائے۔ اب کیا کرواتا ہے، احسان جتواتا ہے۔ کسی غریب کی شادی کروا دی ہم نے، کسی کو علاج کروا دیا، کسی کی ماں بیمار تھی تو اس کو علاج کرا دیا، کسی کا قرضہ تھا قرضہ اتار دیا۔ اب کیا کرتے ہیں لوگ، ہاں بھائی یاد ہے نا تیرا علاج میں نے کرایا تھا، وہ دن یاد ہے تیری بہن کی شادی کروائی تھی، نوکری نہیں تھی تیرے پاس، نوکری میں نے دلائی تھی، بھول تو نہیں گیا نا، آج ماشاءاللہ اتنا بڑا کاروباری ہو گیا، پہلا قرضہ مجھے سے لینے آیا تھا۔ اب وہ بندہ شرم سے پانی پانی ہو جائے کہ یار کاش اس سے نہ ہی لیتا تو اچھا تھا، یہ جب دیکھو ملتا ہے مجھے ذلیل کرتا ہے۔ میٹھے اسلامی بھائیو، قرآن کہتا ہے، میں نہیں کہہ رہا، قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا خوبصورت ہماری تربیت فرمائی۔ قرآن کہتا ہے اپنے صدقے باطل نہ کر دو، احسان رکھ کر اور ایذا دے کر۔ جو جتاتا ہے نا اپنا احسان، اس کا صدقہ بھی باطل ہو جاتا ہے۔ آپ صدقہ دیں، اللہ کے لیے دے رہے ہیں، جتلانا کس چیز کا۔ اچھا اب آپ کہیں گے، دیکھیں میں دوبارہ کہا تھا نا میں کچھ مثالیں دوں گا، اب آپ کہیں گے یار میں تو ایسا نہیں کرتا، نہیں جتاتا، اچھا ٹھیک ہے آپ جتاتے نہیں ہیں، لیکن بیک آف دا مائنڈ کیا ہوتا ہے کہ یار میں نے اس کے پیسے دیے نا، اس کو اس کی مدد کی ہے، اب یہ میرا ہر وقت مجھے سلام دعا کرتا رہے گا، میری خدمت کرے گا، میری بڑی عزت کرے گا، جدھر جاؤں گا کھڑا ہو جائے گا کیونکہ میں نے سپورٹ کیا ہے۔ یہاں تک ہمارا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کسی کو عمرے پہ بھیج دیں، کسی کو حج پہ بھیجیں، کیا بولتے ہیں بھائی ہر چکر میں میرے لیے دعا کرنا، میں نے دیے نا پیسے، اس کو کہتے ہیں یہ نہیں ہے میں نے دیے پیسے، دیکھ بھولنا نہیں۔ ہاں اب وہ بھی کہتا ہاں بھائی آپ کے تو نام پہ عمرہ بھی کروں گا، آپ کے نام پہ طواف بھی کروں گا، آپ کو کدھر سے بھولوں گا، اور ہم بھی شاید فون کر کے ہی پوچھتے ہوں آپ بھائی کتنی دعائیں کی میرے لیے۔ اب بیک آف دا مائنڈ سوچیں کہ یہ صدقے کا بدلہ تو نہیں۔ اچھا پھر ہمارا یہ بھی ذہن ہوتا ہے کہ جس کی مدد کی ہے نا آفس میں، کسی ملازم کی مدد کر دی، گھر دلا دیا، اب تو یہ سب سے زیادہ میری عزت کرے گا۔ یار یہ کہیں صدقے کا بدلہ تو نہیں، صدقے کا بدلہ تو مجھے اللہ سے لینا تھا۔ آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں ہمارے اسلاف کیا کرتے تھے۔ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا، ہماری امی حضور ہیں، امہات المومنین ہیں، ان کا ایٹیٹیوڈ کیا ہوتا تھا، یہ جب کسی کو صدقہ دینا ہوتا نا تو اپنے خادم کو بھیجتی، کہتی جا کے صدقہ دے آؤ، اگر وہ کوئی دعا دینا تو وہ دعا نوٹ کر کے لے آنا۔ وہ مثال کے طور پہ آ کر بتاتا کہ بی بی جان انہوں نے آپ کو 4 یہ والی دعائیں دی ہیں، تو آپ ہاتھ اٹھاتی اور وہی 4 دعائیں اس کے لیے کرتی، اس فقیر کے لیے، اور فرماتی دعا کے بدلے دعا ہو گئی، صدقے کا ثواب اللہ سے لیں گے۔ وہ دعا بھی نہیں چاہتی تھی کہ ہم کسی کو مدد کریں تو یہ دعا کرے۔ ہم کیا کہتے ہیں، یار بابا میرے لیے ذرا خاص دعا کرنا، میرا کام اٹکا ہوا ہے۔ اٹ مینز کہ میں نے جو دیا ہے مجھے اس کے بدلے تم سے کچھ چاہیے۔ ایک تو احسان جتانا وہ تو بہت ہی برا، وہ تو باطل کر دیتا ہے، مگر پیوریفیکیشن یہ ہے، صدقے کا کمال یہ ہے کہ آپ کسی کو صدقہ دیں، کسی کی مدد کریں، اس کے بعد یہ امید نہ رکھیں کہ اس سے مجھے کچھ ملے گا، ارے میں نے دیا رب کے لیے ہے، میں رب سے اس کا انعام چاہتا ہوں۔ میٹھے اسلامی بھائیو، اس کا اصل کانسیپٹ پتہ ہے کیا، غلطی کیوں کر جاتے ہیں ہم؟ اصل میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے زکوٰۃ دی ہے، میں نے صدقہ دیا ہے تو یہ میرا احسان ہے، جبھی تو آپ اس سے کچھ بیک چاہتے ہیں نا، اس کا کچھ بدلہ چاہتے ہیں۔ یہ غلطی ہے۔ علماء کہتے ہیں، امام غزالی کمال بات لکھتے ہیں، احیاء العلوم میں آپ لکھتے ہیں، صدقہ دینے والے کا احسان نہیں ہے، یہ صدقہ لینے والے کا، زکوٰۃ لینے والے کا تم پر احسان ہے کہ تمہارا میل لے گیا،
तुम्हारा बर्डन दूर कर गया, तुम्हें एक फरीजे की अदायगी में उसने मदद की है। होना तो ये चाहिए कि मैं सदका दूं, खैरात दूं और उसका शुक्रिया भी अदा करूं कि बड़ी मेहरबानी आप मुझसे, मेरा फरीजा आपने अदा कर दिया। आज बंदा मस्जिद को, मदरसे को, अगर किसी मजहबी शख्सियत को चंदे देता भी है तो उसको धक्के खिलाता है, आज नहीं आना परसों आना, परसों नहीं आना 4 दिन बाद आना, ओ बेचारा वो गरीब आदमी धक्के खा रहा है। अरे उस पर तुम्हारा एहसान नहीं है, आप पर उसका एहसान है कि वो आकर आपका मैल लेके जा रहा है और आपका एक फर्ज अदा करने में आपका सपोर्टर बन रहा है। तो बहरहाल मीठे इस्लामी भाइयों, बहुत सारे तरीके हैं। एक और तरीका बता दूं आखिरी में कि अब एक और गलती क्या करते हैं, किसी का खत पढ़ना। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हदीस का खुलासा है, जिसने किसी का खत बिला इजाजत पढ़ा उसने जहन्नम में देखा, आग में देखा। अच्छा, खतों का तो जमाना नहीं है, मगर मोबाइल फोन तो है ना आजकल। किसी का फोन उठाया, मैसेज पढ़ने शुरू कर दिए, किसी का फोन। अच्छा, अब क्या होता है, किसी के बराबर पे बैठ के बंदा कोई मैसेज बनाया तो वो झुक झुक के देख रहा है। अरे अल्लाह के बंदे, आपका काम ही नहीं है कि आप किसी की प्राइवेसी में दखल करें। ये भी तकलीफ है मुसलमानों को, और ये आग में देखना फरमाया नबी पाक ने। हम कहते नहीं मेरा दोस्त है यार, मैं उसका मोबाइल यूज कर सकता हूं। नहीं, कोई नहीं चाहेगा कि आप उसकी गैलरी में जाकर उसकी पिक्चर्स देखें। हो सकता है उसकी फैमिली की पिक्चर्स हो, उसकी कोई प्राइवेट बात हो। तो ये सब चीजें तकलीफ का बाइस हैं। मैंने आपको फिर दोबारा वो हदीस सुना रहा हूं कि बहुत सारे तरीके हैं जिससे हम तकलीफ पहुंचाते हैं। जरूरी नहीं आप गालियां देने वाले हो, जरूरी नहीं आप लड़ाई झगड़े करने वाले हो, लेकिन ये वो मिसबिहेव हैं जिसके जरिए आप किसी को तकलीफ पहुंचाकर मुसलमान को नाराज कर सकते हैं। सामने वाला कहता नहीं, इसका मतलब ये नहीं कि वो नाराज नहीं है, दिल से वो खुश नहीं होता। तो बहरहाल इस अल्लाह करे कि आज के इस बयान, मुख्तसर से बयान में मैं और आप ये रियलाइज करने में कामयाब हो जाए और सीख कर जाए हर स्टेप पर। अगर हो गई है ना गलती, कोई बात नहीं, इंसान है, हम इंसान है ना, गलती हो सकती है। मैं किसी का दिल दुखा दिया, फिर दोबारा उसे फोन करे, भारी पड़ेगा। हाँ, ये नफ्स को है बड़ा भारी। और खास तौर पे अगर कोई आपसे मातहत है, आपका बेटा है मिसाल के तौर पे, अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको तहदीस से नेमत के लिए बता रहा हूं, अमीर सुन्नत से सीखा कि अपने बच्चों से भी माफी मांगिए, कोई बात नहीं। बच्चों के दिलों में इज्जत कम नहीं होगी और बढ़ जाएगी कि यार वालिद होकर बच्चों से माफी मांग रहा है, मांगे। उनकी तरबियत होगी कि वो भी आगे माफी मांगना सीखेंगे किसी से। आप अपने किसी एम्प्लॉय को बुला लें कि यार मुझे लगता है मैंने आपकी, या बल्कि क्या ही नहीं, हो सकता है मैंने कई बार आपका दिल दिखाया हो, अल्लाह की रिजा के लिए मुझे माफ कर देना। तो वो थोड़ी आपकी सीट पे आके बैठ जाएगा, चलो सेठ साहब माफ नहीं करूंगा, मेरे को सीट दे दो। वो भी खुशी खुशी से माफ कर लेगा, आपकी इज्जत ही बढ़ेगी। लेकिन क्या पता मैंने, और अपनी बीवी से माफी मांग ले, अपने माँ बाप से तो हर वक्त माफी मांगनी चाहिए। ये सब वो चीजें हैं जो इस्लाम मुझे और आपको सिखाता है। और फैमिली है ना, याद रखें, हमारा एटीट्यूड बड़ा अच्छा है, मगर किसके साथ अच्छा है? हमारे कस्टमर्स के साथ। हमारी दुकान पे कोई ग्राहक आ जाए, अरे माशाल्लाह, आइए आइए हाजी साहब, कैसे हैं, तबीयत ठीक है, आए बैठे बैठे, चाय पियेंगे? अच्छा ठंडा मंगाता हूँ, चाय नहीं पीनी तो। अच्छा खाना खाया कि नहीं, खाना मंगवाऊं आपके लिए, बड़े दिनों बाद आए, तबीयत कैसी है, और घर में सब ठीक है। इतनी मुस्कुराहटें, इतनी खिदमतें। सच बताओ, ये एटीट्यूड कभी हमारा हमारे वालिद के साथ रहा? हमने अपनी माँ के साथ कभी इस अंदाज में बात की कि माँ आपकी तबीयत कैसी, कुछ खाना पेश करूं? है, कस्टमर के लिए सब है। अच्छा बिल्कुल इसी तरह दोस्त, ये यंगस्टर बैठे, अरे दोस्त तेरे लिए जान हाजिर, बोलना किधर खाना है, चलो चलो यार बस तू हुक्म कर। सारी जो मोहब्बतें, जो प्यार हमारे फ्रेंड्स के लिए, हमारी फैमिली के लिए है, हमारे कस्टमर्स के लिए है, क्या हमारे घर वालों के लिए है? मैं आपको हदीस पाक सुनाता हूं। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, तुम में से बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के साथ बेहतरीन है। और फरमाया, सुन लो, मैं तुम सबसे ज्यादा अपने घर वालों के साथ अच्छा हूं। मेरे आका फरमा रहे हैं। अच्छा हम क्या कहते हैं यार, घर वालों को टाइम कहां से दें, इतनी जिम्मेदारियां हैं, इतनी सारा बिजनेस, तो इतना सारा फैक्ट्री, तो घर जाके भी बंदा अफसर बना हुआ होता है, पता नहीं है इतना काम करता हूं, घर के काम भी करूंगा, दे दिया ना ड्राइवर, और क्या करना है, कर लो कर अपने घर के काम। मेरे आका के ऊपर कौनैन का बार था। आला हजरत लिखते हैं ना, जिनको बारे दो आलम की परवाह नहीं, ऐसे बाजू की कुव्वत पे लाखों सलाम। इतना बर्डन होते हुए भी मेरे आका अपनी अज़वाज के साथ खाना पकाने में हाथ बटाते थे। मेरे आका अपने काम अपने हाथों से फरमाते और बच्चों को कांधों पे सवारी कराते। हसनैन करीमैन को आपने देखा ही ना, सुना आपने, किताबों में पढ़ा आपने। तो अब जब ये सब कुछ है, मगर मैं और आप घर वालों के साथ कैसे हैं? खुदारा चेक कीजिए, जो मोहब्बतें बाहर वालों को देते हो ना, उससे ज्यादा हक घर वालों का है। घर वालों को तकलीफ देकर आप समझ रहे हो नहीं सारी दुनिया राजी, घर वाले परेशान, ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है। अच्छा एक बार प्यारे आका अलैहिस्सलाम से एक सहाबी ने पूछा, आका मेरे सबसे ज्यादा हुस्न सुलूक का हकदार कौन है?
सबसे ज्यादा मुझे प्यार किसको देना चाहिए, केयर किसकी करनी चाहिए, हुस्न सलूक किसके साथ करना चाहिए। सुन लीजिए अब गौर से, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया तेरी माँ। का आका फिर? फरमाया तेरी माँ। का या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर थर्ड? फरमाया तेरी माँ। आका फिर? फरमाया तेरा वालिद। फिर करीबी रिश्तेदार। ये कैटेगरी है। अच्छा, इसमें भी उलमा ने कमाल तत्बीक बयान की, कमाल कैटेगराइज किया कि माँ का 3 बार फरमाया, वालिद का 1 बार फरमाया। अब कोई ये ना कहे कि अब्बू अब मैंने आपकी आज बात नहीं माननी, मैं सुन के आया हूं 3 बार माँ के बारे में फरमाया, सारी मोहब्बतें माँ के लिए। माँ का जरूर प्यार है। उलमा ने कमाल किया, फरमाते 3 बार माँ का, मेरे आका का हर लफ्ज हिकमत भरा है। 3 बार माँ के बारे में क्यों फरमाया? कहा माँ ने 3 हमारी खिदमतें की हैं, पेट में पाला, पैदाइश की तकलीफ बर्दाश्त की और हमारी परवरिश की। वालिद ने सिर्फ हमारी परवरिश की है, ठीक है। तो फरमाया 3 बार जो माँ का फरमाया ना, तो खिदमत, ठीक है, माँ की ज्यादा करे और अदब वालिद का ज्यादा करे। और इसकी भी वजह बयान की कि वालिद का अदब इसलिए ज्यादा है कि वो तुम्हारी माँ का भी शौहर है, तुम्हारी माँ का भी आका है, इसलिए अदब में वालिद का ख्याल ज्यादा रखो, खिदमत माँ की ज्यादा करनी है। तो बहरहाल समझाना ये मकसूद है कि फैमिली के साथ हम कैसे हैं। अभी हम सारे घर जाएंगे, एक टेस्ट छोटा सा, पहले भी मैंने इस तरह के बयानात में अर्ज किया है कि घर जाएं तो घर जाकर एक टेस्ट कीजिएगा कि जब मैं घर में दाखिल होता हूं तो घर वालों की खुशी में, रिलैक्सेशन में, कंफर्ट में इजाफा होता है। क्या मेरे घर में जाते ही टेंशन हो जाती है, हर बंदा टेंशन में आ जाता है, जल्दी करो, जल्दी खाना लगाओ वरना खैर नहीं, अरे कपड़े इस्त्री किए नहीं किए वरना तो गए। अच्छा, बच्चे भी कहते जल्दी सो जाओ, अब्बू आ गए हैं। वो अब्बू है या इंस्पेक्टर है कि घर वाले सारे टेंशन में आ गए? होना तो ये चाहिए था कि हम घर में जाते तो सबकी मुस्कुराहटें बढ़ जाती हैं। माशाअल्लाह, बच्चे कहते हमारे अब्बू आ गए, माँ कहती मेरा बेटा आ गया, बहन कहती मेरा भाई आ गया, करीब आके बैठ जाते, हमें देख के दूर हो जाते, दरवाजे बंद हो जाते हैं, सारे रूम लॉक, अरे घर में गया सन्नाटा। तो खुद सोचे मैं कैसा आदमी हूं। आप घर वालों की राहत के सामान होने चाहिए, तकलीफ नहीं देनी मुझे और आपको किसी को। ये अगर आज मैं और आप सीख जाएं, जिंदगी शानदार हो जाएगी। यकीन करें, लोग आपके करीब आकर बैठना शुरू हो जाएंगे। वालिद कितना वो कामयाब है जो घर में जाए और बच्चे कहें अब्बू आ गए और आकर बैठ जाए। अब वालिद के लिए कितना आसान है उन्हें टीच करना, कितना आसान है उन्हें समझाना। तो बहरहाल मुख्तसर वक्त में मैंने चंद चीदा बातें अर्ज की हैं कि घर वालों के साथ भी, बाहर वालों के साथ भी, पड़ोसियों के साथ भी, मुलाजमीन के साथ भी, रिश्तेदारों के साथ भी, दोस्तों के साथ भी हमारा बर्ताव नर्म, खुशगवार और अच्छा होना चाहिए। किसी के लिए तकलीफ का हम बाइस ना बने। अगर मुसलमान आपसे राजी हो गए, देखो मरने के बाद भी तो दुआ करेंगे ना कि एक आदमी था, बड़ा अच्छा था, हमारा बड़ा खैर खा था, तो इंशाअल्लाह आखिरत में भी भला हो जाएगा। और हमारे मरने के बाद लोग हमारे बारे में ये बात करें कि जान छूट गई, बड़ा तकलीफ दे आदमी था, बड़ा जलील करता था, तो अल्लाह की बारगाह में हम क्या मुंह दिखाएंगे। अल्लाह ताला मुझे भी आपको भी मुसलमानों के लिए खैर खाही का बाइस बनाए। अब यहाँ चूंकि सदका और खैरात की बात हुई है, बिल्कुल देना चाहिए, दिल खोल कर देना चाहिए। राह खुदा में सदके की तो क्या बात है। अल्लाह अल्लाह। एक बार हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की सोहबत में एक नौजवान रहता था। मलकुल मौत ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को खबर दी कि ये बंदा 3 दिन बाद मर जाएगा। दाऊद अलैहिस्सलाम गमगीन हो गए। 3 दिन हो गए तो वो नौजवान फिर आया आपकी खिदमत में, आपने उसको जिंदा सलामत देखा। कई दिन गुजर गए, वो बंदा ठीक ही होता था। मलकुल मौत कुछ दिनों बाद आए तो आपने कहा आपने तो कहा था कि 3 दिन बाद इसका इंतकाल हो जाएगा, आप रूह कब्ज कर लेंगे, तो ये तो ठीक है। फरमाया हुआ यही था, 3 दिन बाद इसका टाइम था रूह कब्ज करने का, मगर जिस दिन इसकी मौत होनी थी, मुझे रूह कब्ज करने पहुंचना था, उससे 1 दिन पहले एक फकीर जो है एक साइल शख्स के पास आया और इसने उसको 20 दिरहम अल्लाह की राह में सदका दे दिया। अल्लाह को ये सदका देना ऐसा पसंद आया और उस फकीर ने दुआ दी कि अल्लाह तेरी उम्र में बरकत दे। अल्लाह ताला ने हर दिरहम के बदले इसकी उम्र में 1 साल का इजाफा फरमा दिया। अब ये मजीद 20 साल जिंदा रहेगा। सदका उम्र को बढ़ाता है, सदका बुरी मौत को दफा करता है। हदीस पाक के अल्फाज हैं, सदका जो है वो बुरी मौत को दूर करता है, रिस्क में बरकत लाता है, उम्र को बढ़ाता है, बेशुमार परेशानियों को दूर करता है, बलाओं को दूर करता है। तो आपसे जितना हो सके
دیکھو गिन गिन कर खर्च ना किया करें. कुछ लोग कहते हैं यार हमने ज़कात पूरी दे दी, हमने तो हिसाब कंप्लीट कर दिया. अरे आपने कंप्लीट कर दिया, सामने अगर और नेकी का काम आ गया कर दो. क्यों? रिवायतों का मफहूम है कि ए इब्ने आदम खर्च किया करो, तुम खर्च करोगे तो तुम पर भी खर्च किया जाएगा, तुम जितना बांटोगे अल्लाह और अता फरमाएगा. अब देखो कुरान पाक में अल्लाह ताला ने सदका देने वालों को, ज़कात देने वालों को क्या प्यारे अंदाज में समझाया. कुरान मजीद सूरह बकरा में अल्लाह इरशाद फरमाता है, मन दल्लज़ी युक़रिदुल्लाह क़र्दन हसना फ़युदाइफ़हु लहू अदआफ़न कसीरा. तर्जुमा कंजुल ईमान, है कोई जो अल्लाह को कर्ज हसन दे तो अल्लाह उसके लिए बहुत गुना बढ़ा दे. बड़ी अजीब बात है, अल्लाह ने कर्ज मांगा. मैं आपको मिसाल के तौर पे 25-50 हजार रुपए रखवा दूं, 4-5 दिन बाद कहूं यार जरा मेरे पैसे वापस करो, तो आपका तो कोई कमाल नहीं है ना, मैंने दिए थे और मैंने ले लिए. ऐसा ही है. हमें माल किसने दिया है, जरा जवाब दीजिए. जब हमें माल किसने दिया, नेमतें किसने दी, हमें बनाया किसने? सब अल्लाह ने दिया. अल्लाह ही फरमा रहा है मेरी राह में खर्च करो, फिर कर्ज क्यों फरमाया? सुभान अल्लाह. उलमा होते हैं, मुफस्सिरीन ने कमाल बहस की इस पर कि लफ्ज कर्ज क्यों इस्तेमाल किया कुरान में. सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह. क्या फरमाया कि आप किसी को जब कर्ज देते हैं, बंदा जब किसी को कर्ज देता है तो क्या सोचता है कि कर्जा दे रहा हूं वापस देगा, वरना तो डोनेशन दे दे ना, सदका दे दे, तोहफा दे दे. तोहफा अलग है, सदका अलग है. फरमाया सदका देते वक्त बंदे का ये ज़हन नहीं होता, डोनेशन देते वक्त, गिफ्ट देते वक्त कि वापस आएगा. कर्ज देते वक्त 100% ये रियलाइज होता है कि ये पैसे वापस आने मेरे ही हैं. तो सुभान अल्लाह, कुरान में लफ्ज कर्ज इसलिए इस्तेमाल किया कि जब भी राह खुदा में खर्च करो यकीन रखना कि अल्लाह ने लौटाना है, ये वापस मिलना है, ये खजाया नहीं हो रहा, ये जमा हो रहा है. और सुभान अल्लाह, एक हदीस पाक का खुलासा है कि जिस तरह तुम अपने बच्चे को पालते हो, बच्चा छोटा होता है ना, बड़ा हो जाता है, ऊंट के बच्चे को पालते वो बड़ा हो जाता है. जब कोई मुसलमान अल्लाह की राह में सदका देता है, चाहे खजूर का सदका दे, चाहे लुकमा खिला दे, अल्लाह भी उस सदके को पालता है. क़यामत के दिन वो छोटा सा सदका पहाड़ की मानिंद उसे मिलेगा. उतना ही नहीं मिलेगा जितना आपने दिया है, मल्टीप्लाई होकर मिलेगा. तो राह खुदा में दिल खोल कर खर्च करते रहा करें और यही सोच कर खर्च करते रहा करें कि ये जमा हो रहा है, ये डिपॉजिट हो रहा है. वो होता ना, कमेटी डाल दो, बीसी डाल दो. ये बीसी है, ये कमेटी है, ये उस दिन मिलेगी जिस दिन हमें नेकियों की जरूरत होगी. एक हदीस कुदसी है, अल्लाह फरमाता है, ए इब्ने आदम अपना माल मेरे पास जमा करवा दे. सुनिएगा, बड़ी इंश्योरेंस कंपनियों की स्कीमें सुनी है ना, आओ मैं आपको सुनाता हूं. हदीस कुदसी है, ए इब्ने आदम अपना माल मेरे पास जमा करवा दे, न जलेगा, न डूबेगा, न कम होगा. मैं उस दिन तुझे दूंगा जिस दिन तुझे एक एक नेकी की जरूरत होगी. ये सिक्योर हो रहा है, ये जमा हो रहा है. आपकी मर्जी है कितना चाहिए आपको, आगे थोड़ा चाहिए तो थोड़ा दे दो, आपको आगे बहुत सारे खजाने चाहिए तो ज्यादा दे दो. और अल्लाह ने यहां भी बढ़ाना है, ये कमाल है. यहां देने वाले का यहां कम नहीं हो जाता, उधर भी जमा हो गया, अल्लाह की मेहरबानी से यहां भी मल्टीप्लाई हो गया. तो हमें अल्लाह की राह में खर्च करते रहना चाहिए, आगे के लिए जखीरा करना चाहिए. एक बड़ा ही दिलचस्प वाकया, एक मुल्क में एक कंपटीशन करवाया गया और वो कंपटीशन ये था कि सबसे बड़ा बेवकूफ कौन. बड़ा अजीबोगरीब कंपटीशन था. बादशाह सलामत उस जमाने के होते थे, बादशाहों का काम ही ऐसा होता था, ढूंढो मुल्क में सबसे बड़ा बेवकूफ कौन. बहुत सारे बेवकूफ आए, अपनी अपनी बेवकूफियां जाहिर की, वजीरों ने टेस्ट लिए, कंपटीशन किया गया. आखिर में रियलाइज हो गया सबसे बड़ा जो बेवकूफ है वो हमारी मुमलिकत में ये बंदा है. वो आया, बादशाह ने कहा आपने चेक कर लिया? कहा हमने चेक कर लिया. बादशाह ने अपनी सोने डायमंड की जो माला थी ना वो उतारी और उस शख्स के गले में डाल दी. थोड़े दिनों बाद उस बेवकूफ को पता चला कि बादशाह सलामत बड़े बीमार हो गए और जिंदगी की आखिरी घड़ियां, बहुत ज्यादा बीमार हो गए. वो बेवकूफ पहुंच गया बादशाह साहब के पास. कब बादशाह सलामत कैसे हैं आप, ठीक हैं? कब बहुत हालत खराब है और अब तो ये दुनिया छोड़ने की तैयारी है, एंड ऑफ द लाइफ था. बेवकूफ था ना, कहता कहां जा रहे हैं आप? कहा ये जहान छोड़ के जा रहा हूं. अच्छा आप ये दुनिया छोड़ देंगे? कहा बस ये दुनिया आप छोड़ दूंगा. अच्छा बादशाह साहब ये बताइए आप जिधर जा रहे हो, यहाँ तो मैं देख रहा हूँ बड़े बड़े घर हैं आपके, बड़े बड़े महल हैं आपके, उधर भी आपने कोई महल बना लिया जहां आप जा रहे हैं? बादशाह अफसोस से कहता है उधर तो मैंने झोपड़ी भी नहीं बनाई है. मैं देख रहा हूं आपके पास बहुत सारे हीरे जवाहरात हैं, बड़ा पैसा है, उधर भी आपने कुछ पैसा वैसा जमा कर लिया? बादशाह कहता है उधर के लिए तो फूटी कौड़ी भी नहीं है. अच्छा मैं इधर देख रहा हूं आपके बहुत सारे खादिम है, इधर भी गुलाम, इधर खादिम, आगे पीछे सर्वेंट्स.
उधर भी खादिम वादिम जमा कर लिए? बादशाह कहता उधर के लिए तो कुछ भी नहीं है। वो बेवकूफ दरअसल अक्लमंद था। उसने अपनी वो माला उतारी और बादशाह के गले में डाल दी। कहा मुझसे बड़े बेवकूफ तो फिर आप हुए ना। आपको पता है आप कहीं जा रहे हैं, ये सब छोड़ के जा रहे हैं, इतने बड़े बंगले हैं यहां पर, उधर कुछ नहीं बनाया। आपको पता है सब छोड़ के जा रहे हैं, इधर इतना पैसा, उधर कुछ नहीं जमा करवाया, तो मुझसे बड़े बेवकूफ तो आप हुए। सच बताओ मीठे इस्लामी भाइयों, ये मेरे और आपके लिए कैसा मैसेज है। आज हम सबके पास घर हैं, मगर क्या जन्नत में घर बना लिए? आज हम सबके बेडरूम बड़े अच्छे हैं, मगर कितने टाइम रहेंगे इस बेडरूम में? तकिया अच्छा नहीं है यार, जरा आजकल सॉफ्ट वाला तकिया चाहिए। बड़ा कमर सीधी रखने वाला आजकल गद्दा आ गया है, जो कमर को भी सॉफ्ट रखता है, नींद भी अच्छी आती है। महंगे गद्दे होने चाहिए। प्लान करते हो कितने साल सोओगे इस बिस्तर पर, मगर एक वक्त आएगा जब कब्र में डाल दिए जाएंगे। वो कब्र सॉफ्ट होगी कि नहीं? वहां नींद आएगी कि नहीं? वहां कहीं कीड़े मकोड़े तो नहीं होंगे? वहां कहीं आग तो नहीं भड़का दी जाएगी? अरे यहाँ तो गर्मी होती है तो मेरे पास जनरेटर भी है, यूपीएस भी है। अगर फिर गर्मी तो गैलरी में निकल जाता हूँ। है ऐसे भी लोग हैं जो गाड़ी स्टार्ट करके गाड़ी के एसी में सो जाते हैं, मगर उधर किधर जाओगे? ना माँ साथ होगी, ना बाप साथ होगा, ना दोस्त होंगे। हम 2 गज की कब्र में अकेले होंगे। खुदारा उधर की तैयारी कर लो। इस दुनिया में रहकर कुछ ऐसा कर जाओ कि कब्र भी सॉफ्ट हो। खुश नसीबों को हदीस के अल्फाज है, मरने के बाद ये मुश्दा सुनाया जाएगा, नम का नौमतिल उरूस, सो जा के जैसे दुल्हन सोती है। हम अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं, मौला किताबों में पढ़ा है कि रहमत का फरिश्ता निदा देता है इन रातों में, है कोई मांगने वाला कि उसकी तौबा कबूल की जाए, है कोई मगफिरत का सवाली कि उसकी मगफिरत की जाए। या अल्लाह तेरे बंदे जमा हैं, हम तुझसे दुआ करते हैं, हमारी मगफिरत कर, हमारे गुनाह माफ कर। दुनिया में बड़ा चैन दिया है मालिक, हमें आखिरत में तकलीफ में न डालियो, हमें कब्र और आखिरत के अजाब में गिरफ्तार न कीजियो। आज दुनिया में मेरे और आपके पास मौका है, कर लो अपने रब को राजी। सिर्फ रमजान में नमाज फर्ज नहीं, आज नियत करें जितने मेरे भाई यहाँ मौजूद हैं, और अगर मेरी इस्लामी बहनें भी मुझे पर्दे में सुन रही हैं, पक्की सच्ची नियत कर लो कि आज के बाद हमारी कोई नमाज कज़ा नहीं होगी। हम नहीं करेंगे रब को नाराज। फंस जाओगे यार, इधर बड़े बड़े घर बन गए, बहुत कुछ आ गया, उधर फंस गए तो कोई नहीं होगा बचाने वाला। बस नमाजों की पाबंदी करें, हराम रोजी से तौबा करें। इस्लामी बहनें मुझे सुन रही है तो बेपर्दगी से तौबा करें और अल्लाह की राह में खर्च करते रहें। अल्लाह ने दिया है ना, ये माल का असल तरीका है कि ज़कात भी दे, सदका भी दे, देते रहो। इंशाअल्लाह ये जमा होता रहेगा और हमारे लिए आखिरत का खजाना होगा। अल्लाह ताला मुझे भी और आपको भी ऐसा बंदा बना दे कि हम किसी को तकलीफ ना दें और इस दुनिया में रहकर अपनी आखिरत को तैयार करने वाले कामों में हम मसरूफ हो जाएं। अल्लाह ताला मुझे भी आपको भी जो हमने सुना उसे याद रखने, उस पर अमल करने और उसे दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए।